इमाम मिल्लत की सरपरस्ती में तुम बारिश में भीग रहे हो, तुम्हें जलसे में जाने से क्या फायदा होगा। अल्लामा मुफ्ती अफसर रजा ने कहा हमें जलसे में जुलूस में जाने से कुछ मिले ना मिले, दुनिया को पता तो चले हम साहिबे लौलाक नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर इमाम मिल्लत अज़हरी सरकार, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, हुजूर की आमद, आका की आमद, मौला की आमद, नारे तकबीर। अल्लती उरिदत फिल कुरानिल मजीद वल फुरकानिल हमीद क़ाला सुब्हानहु तआला फी किताबिही लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात, क़यादत व सरपरस्ती में ये जुलूस शहर की शाहराहों पर रवां दवां है। हज़रात, जब इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को नजर आतिश करने के लिए नमरूद जालिम व जाबिर बादशाह ने मौत का परवाना जारी किया, चुनांचे नमरूद के फौजियों ने एक आग जलवाई। आग का दायरा मुफस्सरीन लिखते हैं 9 किलोमीटर पर मुश्तमिल था। जिधर देखिए आग ही आग थी, ताहते निगाह आग थी। जब आग 9 किलोमीटर लंबी होगी तो आग की हरारत कितनी दूर तक जाएगी, आग की तपिश कितनी दूर तक जाएगी। चुनांचे इलाके के जानवर, चरिंद परिंद, हैवानात इलाका छोड़कर भागने लगे। नमरूद की आग से बचने के लिए इलाका से राह फरार इख्तियार करने लगे। लेकिन बड़े बूढ़े जानते होंगे, एक हुदहुद परिंदा था जो हवा में उड़ता है। हुदहुद परिंदा आग की तरफ जाने लगा। बोलना जरा जोर से, जिसे मौला ने ज़बान अता किया है। इसलिए कि सर न झुकाना ये फख्र का वक्त है, ये रोने का वक्त नहीं है। इसलिए कि सुभान अल्लाह वही बोलता है, हाथ उठता ही उसी का है जिसे सज्जद कौनैन खैरात अता कर रहा हो, मुस्तफा खैरात बांट रहा हो। जिसे मुस्तफा जाने रहमत खैरात न दे उसके तो मस्जिद में हाथ नहीं उठते, मौला की मजलिस में हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुदहुद परिंदे से पूछा, हुदहुद कब से तुम 9 किलोमीटर लंबी आग जिसे नमरूद ने जलाया है इब्राहीम खलीलुल्लाह को नजरे आतिश करने के लिए, क्या तुम मुझे बुझा सकते हो? हुदहुद परिंदे ने कहा, ये बात तो मैं भी जानता हूँ कि मैं 9 किलोमीटर लंबी आग को पानी के एक कतरे से बुझा नहीं सकता। तो कहा, सड़क पर चलने वाले शख्स ने, जब तुम जानते हो 9 किलोमीटर लंबी आग जिसे नमरूद ने जलाया है इब्राहीम को नजरे आतिश करने के लिए, जब तुम 9 किलोमीटर लंबी आग को पानी के एक कतरे से बुझा नहीं सकते तो इसमें पानी क्यों डाल रहे हो? पानी डालकर क्या साबित करना चाहते हो? हुदहुद ने बरमला जवाब दिया कि मैं ये बात जानता हूँ, 9 किलोमीटर लंबी आग में पानी का कतरा डालने से मैं 9 किलोमीटर लंबी आग जिसे नमरूद ने जलाया है इसे मैं बुझा तो न पाऊंगा, लेकिन 9 किलोमीटर लंबी आग में पानी की बूंद डालने से दुनिया को पता तो चले हम खलीलुल्लाह इब्राहीम के मानने वाले हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, बज़्म रसूलुल्लाह के जश्न में मुस्तफा जाने रहमत खैरुल बरिया साहिबे लौलाक अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा के जश्न विलायत में इमाम मिल्लत की सरपरस्ती में जश्न नबुवत में जो शामिल हैं। किसी ने पूछा अल्लामा अब्दुल कुद्दूस से, ज़ियाउल मुस्तफा खां से, किसी ने पूछा फतन कादरी से, सदर आलम कादरी से, मुफ्ती अफसर रजा से, हाफिज गुलाम रसूल से कि तुम रसूल के जश्न में जा रहे हो, इमाम मिल्लत की सरपरस्ती में तुम बारिश में भीग रहे हो, तुम्हें जलसे में जाने से क्या फायदा होगा। अल्लामा मुफ्ती अफसर रजा ने कहा हमें जलसे में जुलूस में जाने से कुछ मिले ना मिले, दुनिया को पता तो चले हम साहिबे लौलाक नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर इमाम मिल्लत
آمد، اظہری سرکار سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، حضور کی آمد، آقا کی آمد، مولا کی آمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرات پانی کہاں سے لاؤ گے؟ ہدہد نے برملا جواب دیا، پانی میری چونچ میں ہے، پانی میری چونچ میں ہے۔ اب سڑک پر چلنے والے ویکتی نے پوچھا، راہ گزر پر چلنے والے شخص نے دریافت کیا کہ رسالت پر کوئی سودا بازی کیا ہو؟ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس نے پیسے لے کر مصطفیٰ جان رحمت کے جشن ولایت پر کوئی سوداگری کی ہو۔ ہم میں سے جتنے بھی قادریوں کا آج ہجوم رسول کا جشن منانے کے لیے اورنگ آباد کی سڑکوں پر جو ہے براجمان ہیں، ہم رسول اللہ کی رسالت کا اقرار کرتے ہیں، رسول اللہ کی خاتمیت کا، امام ملت کی سرپرستی میں اقرار کرتے ہیں۔ ارے تمہیں تو امام حسن کے قاتلوں کا آج تک پتہ نہیں چلا، 1400 سال کا عرصہ بیت گیا، آج تک تم یہ نہیں پتہ لگا پائے کہ حسن ابن علی کو کس نے قتل کیا۔ آج ہم آج کے قاتل کو بھی جانتے ہیں اور 1400 برس پہلے کے قاتل کو بھی ہم پہچانتے ہیں۔ آج لوگوں نے افواہ پھیلائی، افواہ اڑائی کہ جلوس میں انتظامات بہت زیادہ ہیں، مجمع کم ہوگا، لیکن چشم فلک حیرت کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے کہ بارش ہونے کے باوجود، برسات ہونے کے باوجود امام ملت کی سرپرستی میں مسلمانوں کا جم غفیر خیر البریہ کی آمد کا جشن منانے کے لیے اورنگ آباد کی سرزمین پر امنڈ پڑا ہے۔ حضرات آج ایڈوائزری جاری کی جاتی ہے، آج کہا جاتا ہے آپ پنڈال میں جلوس نکالیے، آپ جو ہے اپنے گھر میں جلوس نکالیے، آپ سڑکوں پر جلوس کیوں نکالتے ہیں؟ آپ اورنگ آباد کے بازاروں میں مصطفیٰ جان رحمت کا جشن کیوں مناتے ہیں؟ آسا کو مدینے کے بازاروں میں دوش نبوت پر بیٹھا کر سیر کرائی۔ اگر مصطفیٰ جان رحمت اپنے نواسے حسن ابن علی کو، حسین ابن علی کو اگر پنڈال میں سیر کراتے، گھر میں اگر سیر کراتے، تو ہم جلوس بھی گھر میں نکالتے، پنڈال میں جلوس رکھتے۔ کیا کریں؟ سنت محمد مصطفیٰ ہے، حسنین کی عزت کے لیے، علی کے وقار کے لیے، امام ملت کی سرپرستی کو محمد مصطفیٰ کے حدیث پر عمل کرتے ہوئے بازاروں میں لے کر زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ جب ایک مرتبہ درود شریف پڑھی، اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا و شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مصطفیٰ جان رحمت کی عزت و شان پر حملہ ہو، جب مصطفیٰ جان رحمت کے وقار پر حملہ ہو، تو اپنے خاندان کو مصطفیٰ کے ناموس کے لیے لہو لہان کر دیتے ہیں، جیسا کہ حسین ابن علی نے کرب و بلا کی دھرتی پر مصطفیٰ جان رحمت کی عزت کی خاطر خاندان کو لہو لہان کر دیا۔ اور دوسرے طرح کے وہ لوگ ہیں ہماری سوسائٹی میں کہ جب ان پر کوئی آپدہ آ جائے، ان پر کوئی مصیبت آ جائے، جب ان پر دہشت گردی کا مقدمہ آ جائے، تو اپنی ذات کو بچانے کے لیے اسلام کو آگے کر دیتے ہیں، کہتے اسلام خطرے میں آ گیا ہے، اسلام اور مسلمان خطرے میں آ گیا۔ حضرات صاحب سر الشہادتین نے لکھا ہے، پڑھے لکھے لوگ جانتے ہوں گے، صاحب سر الشہادتین رقم اعتراض ہے کہ اگر عیسیٰ پیغمبر اگر زاہد ہے، نیکوکار ہے، تو محمد مصطفیٰ نیکوکاروں کا امام ہے، اور اگر موسیٰ پیغمبر عابد ہے تو مصطفیٰ جان رحمت امام العابدین ہے، عابدوں کا امام ہے۔ حضرات جب مکہ فتح ہوا، ہم تو اس قوم کے ماننے والے ہیں، اس قوم کے پیروکار ہیں۔ جب مکہ فتح ہوا، جب مکے میں اسلامی افواج نے فتح و نصرت کا جھنڈا گاڑا، تو 1400 برس پہلے مصطفیٰ کے ماننے والوں نے جب اسلام فتح کر کے ہجری 8 میں مکہ میں داخل ہوئے، تو مصطفیٰ کی نگاہیں کلیجہ چبانے والی عورت کو نہیں ڈھونڈ رہی تھی، پیغمبر کی نگاہیں
चचा जाद भाई के कातिल को नहीं ढूंढ रही थी, आवाजें आ रही थी अल-यौम यौमुल मलहमा, आज खून बहाने का दिन है। इमाम दीनो मिल्लत ने फरमाया, हदीस मुबारक में है कि जब मक्का फतह हुआ आवाजें आ रही थी आज बदला लेने का दिन है, आज खून बहाने का दिन है। पैगंबर ने उस इस्लामी ब्रिगेडियर से झंडा छीन लिया, दूसरे इस्लामिक जनरल को झंडा दिया, फरमाया मुस्तफा जाने रहमत अनीसे बेकसा साहिब लौलाक ने, आज खून बहाने का दिन नहीं है, अल-यौम यौमुल मरहमा, आज तो रहमत के सावन भादो बरसाने का दिन है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। आज फतह नुसरत का दिन झंडे लहराने का दिन नहीं है, आज रहमत के सावन भादो बरसाने का दिन है। जब मक्का में माल गनीमत तकसीम किया गया, हदीस मुबारक सुनिए आखिरी फिक्रा कि जब मक्का में इस्लाम ने झंडा गाड़ा, फतह नुसरत का माल गनीमत तकसीम किया गया, जब ऊंट भेड़ बकरी दुकान मकान को काटा गया तो पैगंबर के हुक्म से नौ मुस्लिमों में तकसीम कर दिया गया। जब ये बात पुराने मुसलमानों को मालूम हुई, कबीले अंसार के लोगों को पता चली, तो उन्होंने पीछे में ये कहना शुरू कर दिया कि जब मुस्तफा जाने रहमत को मक्का से मदीना दरबदर किया गया तो रसूल का हमने बद्र के मैदान में साथ दिया। जब पैगंबर को मक्का से मदीना दरबदर किया गया, हमने पैगंबर का उहद के पहाड़ों पर साथ दिया। लेकिन जब आज ऊंट भेड़ बकरी मकान दुकान माले गनीमत को काटने का मौका आया तो पैगंबर ने नौ मुस्लिमों में तकसीम करा दिया, नए कलमा को हजरात में बंटवा दिया। पैगंबर ने जब ये बात मुस्तफा जाने रहमत साहिब लौलाक फातह अरब अजम को पता चली, बुलाया, कहा आए कबीले अंसार के मुसलमानों, अगर तुमने ये कहा है हमें मक्का से मदीना दरबदर किया गया, तुमने हमारा उहद के मैदान में साथ दिया तो तुमने सही कहा है। अगर तुमने ये कहा हमें मक्का से मदीना दरबदर किया गया, तुमने बद्र के मैदान में हमारा साथ दिया, लेकिन तुमने सही कहा है। लेकिन क्या मुमताज फिक्रा मुस्तफा जाने रहमत ने सारा की चोटी मक्का की धरती पर इरशाद फरमाया काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या माशरल अंसार अला तरदौन अन यذهب الناس بالشاة والبعير इला रिहालहिम व अन तरदौन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला रिहालकुम। पैगंबर मुस्तफा ने फरमाया मक्का की धरती पर ऐ कबीले अंसार के मुसलमानों, क्या तुम नहीं चाहते हो लोग अपने साथ ऊंट भेड़ बकरी को ले जाएं और तुम अपने साथ पैगंबर मोहम्मद मुस्तफा को ले जाओ, मुस्तफा जाने रहमत को ले जाओ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, दाता की आमद, दाता की आमद, हुजूर इमाम मिल्लत, औलादे गौसे आजम, औलादे रसूल, शहजादे रसूल, अजहरी सरकार, अजहरी सरकार। अब धीरे धीरे जुलूस को आगे बढ़ाया जाए। माशाअल्लाह बहुत अच्छा जुलूस जा रहा है।